अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हमारे साथ अब्दुल कादिर भाई मौजूद हैं। आज हम इनसे बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि इन्होंने अबू बकर इस्लामिक यूनिवर्सिटी का इंतखाब क्यों किया और इधर पढ़ने कैसे आए। क्या इनके बड़े भी आलिम दीन हैं, इन दीन की तरफ रग़बत, इनका शौक़ कैसे बढ़ा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल कादिर भाई कैसे हैं? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम है। आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमें अपने कीमती वक़्त में से टाइम निकाल के हमें वक़्त दिया। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अब्दुल कादिर भाई, मैं आपसे सबसे पहला सवाल आपसे ये करूँगा कि आपका नाम क्या है और आप किस इलाके से बिलोंग करते हैं, किस इलाके से आपका ताल्लुक़ है और आप दीन की तरफ कैसे आए। जी, मेरा नाम अब्दुल कादिर और वालिद साहब का नाम मोहम्मद रमज़ान है। मैं ज़िला थरपारकर से सिंध से ताल्लुक़ रखता हूँ। मिट्टी शहर मशहूर है और गांव का नाम पानेली है। मैं जो है ना 5 क्लासें अपने भाई मोहम्मद मास्टर इब्राहिम के नाम से मारूफ़ है गांव में, उसके पास पढ़ी हैं। उसके बाद वहाँ पर जो है ना गांव में उधर शहर में एक स्कूल है, हाई स्कूल डिप्लो के नाम से मशहूर है, उसमें मैंने दाखिला लिया और 7वीं तक वहाँ पढ़ा। उसके बाद जो है ना मेरे भाई मोहम्मद हारून नाम से जामिया अबू बकर में ज़ेर तालीम थे, महद राबे से मुतखर्रिज हैं। वो जो है ना यहाँ पर आए और महद राबे में पढ़ रहे थे, तो मुझे भी उन्होंने बुला लिया और मैं भी आ गया जामिया अबू बकर में। और यहाँ से मैंने मरकज़ सानी से शुरू किया तालीम का सिलसिला और स्कूल भी पढ़ा यहाँ से और मैट्रिक तक यहाँ स्कूल मुकम्मल किया। अभी जामिया अबू बकर में, महद राबे में अल्हम्दुलिल्लाह। क्या आपके बड़े भी दीन की तरफ हैं या आप ही अफराद हैं जो 2 भाई हैं जो दीन की तरफ आए। हमारे बड़े जी बिल्कुल दीन की तरफ नहीं थे, वो अहलुल हदीस थे अल्हम्दुलिल्लाह। शेख बदीउद्दीन शाहरास्ती रहमहुल्लाह के जो है दावत पर और उनके जो है ना मेहनत पर हमारा गांव पूरा अहले हदीस हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद अहले हदीस हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन उनका इतना दीन से ताल्लुक़ नहीं है। हम 2 भाई हैं, जो मैं अभी महद राबे में हूँ, वो महद राबे से मुतखर्रिज हैं। तो आप इतने पसमंदा इलाके से आए हैं, हमने सुना है कि वहाँ वो ऐसा इलाका है जहाँ से जानवर और इंसान दोनों इकट्ठे पानी पीते हैं। क्या इसमें हकीकत है कोई? जी, अभी जो है ना थोड़ी बहुत तरक्की हुई है। अभी जो है ना समर पंप और हैंड पंप और कुएँ जो हैं तरक्की हुई है, कुछ ज़्यादा हो गए। वरना पहले जो था वो क्या था कि कुएँ से पानी इंसान भी कुएं से निकाल के पीते थे और जानवरों को भी उधर ही कुएं से निकाल कर देना पड़ता था। सही है। आपको इस्लामिक यूनिवर्सिटी अबू बकर में आके कैसा लगा, यहाँ का माहौल कैसा लगा और यहाँ पे आपको जो यहाँ पे तालीम के मराहल हैं, आप उनके बारे में भी हमें कुछ बताएंगे। जामिया अबू बकर में जब मैं आया तो मुझे अरबी नहीं आती थी और यहाँ जो निसाब तालीम है वो अरबी ज़बान में है। यहाँ पर 3 मरहले हैं, 3 शोबे हैं उलूम इस्लामिया के लिए। पहला जो है मरकज़ लुगा है, मरकज़ लुगत अरबिया, जो 2 क्लास पर कायम है। उसमें अरबी सिखाई जाती है और इब्तिदाई किताबें वहाँ पर कुछ पढ़ाई जाती हैं। उसके बाद महद अल-इल्मी अस-सानवी शुरू होता है। वो महद अव्वल से लेकर महद राबे तक 4 क्लासें मुकम्मल होती हैं और महद राबे में सनद मिलती है महद राबे के मुतखर्रिज होने के बाद। उसके बाद दौरा हदीस कुल्लियतुल हदीस शरीफ नबवी से शुरू होता है। वो 3 साल का मरहला है, वो दौरा हदीस होता है जो है ना, उसमें हदीस पढ़ाई जाती है। सुनन अबी दाऊद से लेकर बुखारी तक जितने भी किताबें हैं हदीस की, वो कुल्लियतुल हदीस में पढ़ाई जाती हैं। क्या जामिया अबू बकर के अंदर जो स्टूडेंट हैं वो अंदरून सिंध से या पंजाब से ही आते हैं, या क्योंकि हमने सुना हुआ है कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी में ये पूरी दुनिया से इनके मुतखर्रिजीन, इनके जो स्टूडेंट्स हैं वो काम कर रहे हैं। तो अभी क्या अंदरून सिंध से ही तालिब इल्म आते हैं या पंजाब से भी आते हैं या पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे आके पढ़ रहे हैं? जी, जब ये इदारा शेख ज़फ़रुल्लाह रहमहुल्लाह, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उन्होंने जब ये इदारा कायम किया तो यहाँ इस जामिया में जो है ना पाकिस्तानी तलबा भी थे और दूसरे ममालिक के तलबा भी पढ़ते थे बाहर के। तो परवेज़ मुशर्रफ के दौर में 2008 में उन्होंने पाबंदी लगाई। उसके बाद बाहर ममालिक तलबा पर पाबंदी लग गई, उसके बाद बाहर के तलबा नहीं रहते। उसके बाद जामिया में जो है पाकिस्तानी तलबा ही रहते हैं। इस वक्त अंदरून सिंध से भी तलबा हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सिंधी तलबा हैं और पंजाब से तालिब इल्म भी हैं और गिलगित बल्तिस्तान से भी हैं, जो यहाँ से 3 दिन का सफ़र है
اور اسی طرح دوسرے صوبوں سے بھی آئے ہوئے ہیں, خیبر پختونخوا ہے, اسی طرح دوسرے صوبوں سے بھی آئے ہوئے ہیں, بلوچستان سے الحمدللہ بلوچی طالب علم ہیں جو اس وقت جامعہ ابی بکر میں زیر تعلیم ہیں. اور سب سے جو بڑی خصوصی ہے جامعہ ابی بکر الاسلامیہ کی وہ یہ ہے کہ طالب علم جب جامعہ ابی بکر میں ایسا اخلاق ان کو ملتا ہے, ایسا ماحول ان کو ملتا ہے, پنجابی اور بلوچی دونوں ایک کرسی پر دو کرسیوں پر بیٹھ کر آپس میں گفتگو کرتے ہیں اور ہنسی خوشی کلاس میں بیٹھتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ تعصبیت یا پنجابی کہتا ہے میں اس طرح ہوں, بلوچ سندھی کہتا ہے میں اس طرح ہوں, اس طرح کا کوئی سلسلہ نہیں ہے. سارے بھائی ہیں. مجھے تقریباً 5 سال ہو گئے, ابھی تک میں نے کوئی لڑائی نہیں دیکھی ان کے درمیان. ویسے تو مدارس میں ہوتی ہے تعصبیت کی بنا پر, وہ سندھی پنجابی یا بلوچوں میں, لیکن یہاں پر خوشی ہنسی خوشی سارے طلبہ رہتے ہیں. الحمدللہ اچھا ماحول ہے جامعہ ابی بکر. بہت شکریہ. میں نے آپ سے یہی سوال کرنا تھا اور آپ نے اس کا جواب پہلے ہی دے دیا کہ یہ جو قومیت ہے ہمارے اندر, بلوچی پنجابی کی لڑائی اور سندھی اور مہاجر کی لڑائی اور یہ پٹھانوں کی اور مہاجروں کی لڑائی, اس کے بارے سے ہی میں نے پوچھنا تھا, آپ نے اس کا جواب دے دیا ہے. تو جو جامعہ ابی بکر کے اساتذہ ہیں ان کا طلباء کے ساتھ ماحول کیسا ہے؟ وہ طالب علموں کے ساتھ ان کو کچھ سپورٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ جی, جامعہ ابی بکر کے اساتذہ الحمدللہ سارے جو ہے نا جو سعودی عرب کے اداروں سے فارغ تحصیل ہیں, مثلا جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ اور جامعہ ام القریٰ اور اسی طرح کے ادارے ہیں, وہاں سے فارغ تحصیل ہیں. اور جامعہ ابی بکر میں استاد الحمدللہ بہت اچھے ہیں. وہ تعلیم کے مرحلے میں تعلیم بھی دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا طالب علموں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ان کا بہت اچھا ہے. کوئی سوال ہو طالب علم نماز کے دوران, نماز کے ٹائم مسجد میں یا صحن میں وہ طلباء سے سوال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں, تو شیخ صاحب کی طرف سے ان کو جواب دیا جاتا ہے. تو کیا یہ جامعہ ابی بکر بچوں کو عصری تعلیم حاصل کرنے کی بھی ترغیب دیتا ہے یا یہ صرف دین کی تعلیم کی طرف لے کے چلتے ہیں؟ جی, جامعہ ابی بکر عصری علوم اسلامیہ بھی دیتی ہے اور عصری تعلیم بھی دیتی ہے. عصری تعلیم جامعہ ابی بکر میں میٹرک تک ہے. اس کے بعد جو ہے نا میٹرک کے بعد وہ اساتذہ بچوں کو ترغیب دیتے ہیں, طالب علموں کو ترغیب دیتے ہیں کہ آپ باہر یونیورسٹیوں میں کالجز میں داخلہ لے لیں اور مزید پڑھیں. یہ نہیں کہتے بس دین کی تعلیم پڑھنی ہے, دنیا کو چھوڑ دو, یہ نہیں, وہ دنیا کی تعلیم بھی ان کو دیتے ہیں. تو یہ ہے. جامعہ ابی بکر میں بچوں کو کتنا یعنی کن ٹائم میں کھانا دیا جاتا ہے؟ یعنی ہم نے دوسرے مدارس دیکھے ہیں وہاں پہ 2 ٹائم کھانا دیا جاتا ہے, اور جامعہ ابی بکر میں کیا 2 ٹائم ہے یا 3 ٹائم ہے؟ جامعہ ابی بکر میں صبح کا ناشتہ چنے اور روٹی اور جو ہے روٹی اور چائے کے ساتھ ناشتہ دیا جاتا ہے. الحمدللہ بہت اچھا ناشتہ ہے. اس کے بعد دوپہر کا کھانا ہے ظہر نماز کے بعد, تو اور اس کے بعد عشاء کا کھانا ہے. 3 ٹائم کا کھانا دیا جاتا ہے طالب علموں کو. تو کیا آپ اس جامعہ ابی بکر میں آ کے جب بندہ متخرج ہوتا ہے تو کیا اس کو باہر کی یونیورسٹیوں میں پڑھنے کے مواقع ملتے ہیں؟ جی بالکل, خاص کر کے جامعہ ابی بکر کے مہد رابع کی سند باہر جو ہے سعودی کے جامعات میں بہت مقبول ہے, اور خاص کر کے زیادہ تر وہ جو ہے نا لیتے ہیں توجہ دیتے ہیں تو مہد رابع کی سند پر. اکثر طلبہ مہد رابع کی سند پر جاتے ہیں. ہمارا کلاس فیلو تھا ایک, وہ جو ہے نا وہ مرکز ثانی کے سند پر جو ہے چلا گیا. ایسے ہی جاتے ہیں لیکن زیادہ توجہ جو ہے نا مہد رابع کی سند پر دی جاتی ہے. مہد رابع کی سند سے طالب علم جامعہ اسلامیہ میں جاتے ہیں, جامعہ ام القریٰ میں جاتے ہیں اور دوسرے مدارس سعودی مدارس میں جاتے ہیں. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. تو آپ ناظرین کو آخری پیغام کیا دیں گے؟ ناظرین کو میں آخری پیغام یہ دوں گا کہ سب سے پہلے میں اپنے آپ کو نصیحت کرتا ہوں, اس کے بعد اپنے طلبہ ساتھیوں کو یہ کہتا ہوں کہ علم میں دین میں مخلص ہو جائیں, اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق اپنا ربط قائم کریں, اور جتنا آپ ربط اور تعلق جتنا آپ کا مضبوط ہوگا اتنی آپ کی تعلیم میں علم میں گہرائیت ہوتی جائے گی. اگر آپ کا اللہ تعالیٰ سے تعلق نہیں تو آپ جتنی کتابیں پڑھ لیں حفظ کر لیں, جتنی کتابیں سنن نسائی سنن ابو داؤد بخاری مسلم جتنی بھی تاریخ کی کتابیں پڑھ لیں, روایت اسماء و رجال پڑھ لیں, کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا جب تک آپ کا اللہ تعالیٰ سے تعلق, اللہ تعالیٰ سے تقویٰ جب تک آپ کا اختیار نہیں کیا جاتا. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین یہ تھے ہمارے عبدالقادر بھائی جو ہمیں اپنے بارے میں بتا رہے تھے. تو اسی سے ہم اجازت لیتے ہیں, تو ہم انشاءاللہ ایک نئے طالب علم کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت